पाइसिस एंड कैंसर। जब दुनिया सख्त हो जाए, जब फैसले बेरहम हो जाए और जब इंसान अपनी कमजोरी छुपाने लगे, तो सबसे पहले दबाव वाटर एलिमेंट्स पर आता है। क्योंकि वाटर साइंस मसाइल को बाहर नहीं लड़ते, वो इन्हें अंदर जज्ब करते हैं। इस वक्त वाटर हाउसेस फोर्थ, एट्थ और ट्वेल्थ बराह रास्त हल्के दबाव के नीचे है, और इसका मतलब वाज़ेह है। एहसासात, यादें, खौफ और अंदर की बातें अब दबाई नहीं जा सकती। मून और नेपच्यून इस हफ्ते एक ऐसा सवाल उठा रहे हैं जिससे वाटर साइंस अक्सर बचते आए हैं। जो तुम महसूस कर रहे हो, क्या तुम इसे मानने को तैयार हो? यह हफ्ता जज्बात को ठीक करने का नहीं, जज्बात को बेनकाब करने का है। यहाँ मजबूत दिखाई देना काम नहीं आएगा, यहाँ खामोश रहना महफूज नहीं रहेगा। 26 जनवरी से 1 फरवरी के दरमियान ये दबाव दो वाटर निशानों की जिंदगी में खास तौर पर नुमाया हो रहा है। पाइसिस जो महसूस सब कुछ करता है मगर अक्सर खुद से भाग जाता है। कैंसर जो सबका ख्याल रखता है मगर अपना दर्द सीने में छुपा लेता है। ये कोई जज्बाती तसल्ली नहीं है, ये कोई नरमी भरी बात नहीं है, ये एक प्रिडिक्शन है। क्योंकि इस हफ्ते वाटर साइंस से ये नहीं पूछा जा रहा कि वो कितने हसास हैं, बल्कि ये पूछा जा रहा है कि वो सच को कितनी हिम्मत से महसूस कर सकते हैं। और इस पूरे हफ्ते में ये जज्बाती दबाव सबसे पहले जिस निशान को हदूद, ख्वाब और हकीकत के दरमियान टकराव पैदा करेगा वो है पाइसिस। अब ज़रा ठहर कर सुनो, क्योंकि पाइसिस के लिए ये हफ्ता मज़ीद महसूस करने का नहीं, हकीकत का सामना करने का है। पाइसिस, ये हफ्ता तुम्हें नर्म बनाने के लिए नहीं आया, तुम पहले ही नर्म हो। ये हफ्ता तुम्हें बेदार करने आया है। तुम वो निशान हो जो महसूस सब कुछ करता है, बेक सब कुछ लेता है, मगर अक्सर हकीकत से थोड़ा सा पीछे हट जाता है। इस हफ्ते पीछे हटने की गुंजाइश कम है। बात करते हैं तुम्हारी जहनी और जज्बाती कैफियत की। 26 जनवरी से तुम महसूस करोगे कि जज्बात की शिद्दत बढ़ रही है। कुछ यादें, कुछ एहसासात और कुछ बातें जिन्हें तुमने वक्त के साथ ठीक हो जाएंगी कहकर छोड़ दिया था, वो दोबारा सामने आ सकती हैं। ये कमज़ोरी नहीं है, ये एक्सपोजर है। पाइसिस का मसला कभी एहसास की कमी नहीं रहा, मसला ये रहा है कि वो तकलीफ़ को ख्वाब में बदल देता है। इस हफ्ते ख्वाब हकीकत से नहीं बचा सकेंगे। काम के मैदान में ये हफ्ता तुम्हें उलझाने नहीं, वाज़े करने आया है। कोई जिम्मेदारी जिसे तुम अब तक दिल पर लेते आए हो, अब इसका वज़न ज़्यादा महसूस हो सकता है। इस बात का इशारा है कि तुमने हदूद वाज़े नहीं की। पाइसिस अक्सर नहीं कहने की बजाय खामोशी इख्तियार करता है और फिर खुद को थका लेता है। यह हफ्ता तुमसे मुतालबा करता है कि तुम अपनी जिम्मेदारी और दूसरों के बोझ के दरमियान फ़र्क करो। पाइसिस के ताल्लुकात और जज्बाती रिश्तों की बात करते हैं। यह हिस्सा पाइसिस के लिए सबसे हसास है। इस हफ्ते तुम्हारी खामोशी ज़्यादा बोलेगी। अगर तुम किसी रिश्ते में हो और दिल में कोई बात दबी हुई है, तो वो किसी न किसी शक्ल में सामने आ सकती है। और अगर तुम सिंगल हो तो कोई पुराना राब्ता, कोई याद या कोई अधूरा एहसास दोबारा जाग सकता है। यह हफ्ता इल्यूजन का नहीं, सच्चाई का है। खुद को ये सवाल पूछो, क्या तुम किसी को समझ रहे हो या सिर्फ इसे आइडियल बना रहे हो? अब बात करते हैं पैसे और अमली फैसले की। माली तौर पर यह हफ्ता कोई बड़ा उतार चढ़ाव नहीं लाता, मगर एक अहम सबक देता है। जहां तुमने पैसे के मामले में आंख बंद की, वहां अब ज़हनी दबाव बढ़ सकता है। यह हफ्ता हमदर्दी के नाम पर गलत फैसले करने का नहीं। अगर कोई वादा वाज़े नहीं तो इस पर एतमाद ना करो। ये वक्त है हकाइक देखने का, ना कि उम्मीद पर चलने का। बात करते हैं पाइसिस की सेहत और अंदरूनी तवाज़ुन। पाइसिस, तुम जिस्म की नहीं, रूह की थकन ज्यादा महसूस करते हो। इस हफ्ते नींद का खराब होना, दिल का बोझलपन या बेसबब उदासी एक पैगाम हो सकती है। ये इस बात की अलामत है कि तुम बहुत कुछ अकेले जज्ब कर रहे हो। अपनी तवानाई को हर किसी के लिए खुला मत छोड़ो। तन्हाई, खामोशी और सादा रूटी तुम्हें वापस खुद से जोड़ सकती है। पाइसिस, ये हफ्ता तुम्हें तोड़ने नहीं आया, ये तुम्हें सच दिखाने आया है। जो एहसास तुम मानने से भाग रहे हो, अब इसे मानो। जो हद तुमने नहीं बनाई, अब इसे वाज़े करो। और जो रिश्ता सिर्फ ख्वाब पर चल रहा है, अब इसे हकीकत में परखो। पाइसिस, इस हफ्ते हसास होना कमज़ोरी नहीं, खुद से ईमानदार होना ताकत है।
اب بات کرتے ہیں دوسرے واٹر سائن کینسر۔ یہ ہفتہ تمہیں مضبوط دکھانے نہیں آیا، یہ ہفتہ تمہیں ایماندار بنانے آیا ہے۔ تم وہ نشان ہو جو سب کی حفاظت کرتا ہے، سب کی ضرورت محسوس کرتا ہے اور اکثر اپنی ضرورت آخر میں رکھ دیتا ہے۔ لیکن اس ہفتے آخر والا نمبر اب ممکن نہیں۔ تمہاری ذہنی اور جذباتی کیفیت کی بات کی جائے تو 26 جنوری سے تم محسوس کرو گے کہ جذبات کی لہریں تیز ہو رہی ہیں۔ کچھ باتیں جنہیں تم نے سب ٹھیک ہے کہہ کر چھپا رکھا تھا، وہ اندر ہی اندر بھاری ہو سکتی۔ کینسر کی طاقت ہمیشہ احساس رہا ہے، مگر جب احساس حد سے بڑھ جائے تو وہ بوجھ بن جاتا ہے۔ یہ ہفتہ تم سے یہی سوال پوچھ رہا ہے، کیا تم سب کو سنبھال رہے ہو یا خود کو بھول رہے ہو؟ کام کے میدان میں یہ ہفتہ تمہاری نیت کو نہیں، تمہاری حدود کو پرکھے گا۔ اگر تم ہر ذمہ داری اپنے سر لے لیتے ہو تو اب اس کا اثر تھکن کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔ یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ حفاظت اور قربانی ایک چیز نہیں۔ کینسر اکثر نہیں کہنے کو خود غرضی سمجھ لیتا ہے، مگر اس ہفتے نہیں کہنا خود کی حفاظت بنے گا۔ اب بات کرتے ہیں کینسر کے رشتوں کی۔ رشتوں میں کینسر خاموش محبت دکھاتا ہے، لیکن اس ہفتے خاموشی غلط فہمی پیدا کر سکتی ہے۔ اگر تم کسی رشتے میں ہو اور دل میں کوئی شک، کوئی ڈر یا کوئی ناراضی دبی ہوئی ہے تو وہ سامنے آ سکتی ہے۔ یہ لڑائی نہیں، یہ وضاحت مانگنے کا وقت ہے۔ اور اگر تم سنگل ہو تو گھر، خاندان یا ماضی سے جڑا ہوا کوئی معاملہ تمہاری توجہ کھینچ سکتا ہے۔ یہ ہفتہ بھاگنے کا نہیں، سامنا کرنے کا ہے۔ اب سب سے اہم پہلو کی بات کرتے ہیں، پیسہ اور جذباتی فیصلے۔ مالی معاملات میں کینسر اکثر جذبات کو شامل کر لیتا ہے۔ اس ہفتے یہ عادت دباؤ بڑھا سکتی۔ کسی کی مدد کے نام پر اپنے وسائل نظر انداز نہ کرو۔ اگر دل کہہ رہا ہے اور حساب نہیں تو ایک دم پیچھے ہٹ جاؤ۔ یہ ہفتہ دل سے نہیں، حساب سے فیصلہ مانگتا ہے۔ کینسر کی صحت کی بات کرتے ہیں۔ کینسر تم جسم سے زیادہ دل تھکاتے ہو۔ اس ہفتے سینے میں بوجھ، نیند کی کمی یا جذباتی اتار چڑھاؤ اس بات کی علامت ہو سکتے ہیں کہ تم نے خود کو محفوظ نہیں رکھا۔ اپنے دن میں چھوٹے چھوٹے وقفے، اپنی جگہ اور اپنی خاموشی واپس لاؤ۔ یہ عیش نہیں، یہ ضرورت ہے۔ کینسر یہ ہفتہ تمہیں کمزور ثابت کرنے نہیں آیا، یہ تمہیں حدود سکھانے آیا ہے۔ جو بوجھ تمہارا نہیں، اسے واپس رکھ دو۔ جو بات تم دل سے دبا رہے ہو، اسے واضح کرو، اور جو محبت صرف قربانی مانگتی ہے، اسے توازن میں لاؤ۔ کینسر اس ہفتے محفوظ رہنا کمزوری نہیں، خود کی حفاظت طاقت ہے۔ پائسیز اور کینسر ایک احساس سے بھاگتا ہے اور دوسرا احساس میں دب جاتا ہے، لیکن یہ ہفتہ نہ فرار مانگے گا نہ قربان۔ یہ ہفتہ صرف سچائی مانگے گا۔ ایسٹرو سائنس اردو یہ نہیں کہتا کہ اپنے جذبات ختم کر دو، ہم یہ دکھاتے ہیں کہ جذبات کو کہاں سنبھالنا ضروری ہو گیا ہے۔ پائسیز جب خواب کے پیچھے نہیں چھپتا تو خود کو بچا لیتا ہے۔ کینسر جب سب کو بچاتے بچاتے خود کو نہیں بھولتا تو مضبوط رہتا ہے۔ اگر تم نے اس ہفتے اپنے احساسات کو سچ کے ساتھ دیکھا تو یکم فروری تک دل ہلکا اور راستہ صاف ہو جائے گا۔ کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھو، پائسیز ٹروتھ، کینسر باؤنڈری۔ اگلی ویڈیو میں ہم پھر ملیں گے ایک نئے احساس، ایک نئے انکشاف اور ایک نئی سچائی کے ساتھ۔ پائسیز اور کینسر، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔